अनका। हजरत हंसला ने इसे क्या बददुआ दी थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुनिया में आपने अकाब, शाहीन और बाज के किस्से तो सुने होंगे, लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे परिंदे की जिसकी ताकत, जिसामत और हिब्बत को सुनकर इंसान की अकल दंग रह जाती है। ये वो मखलूक थी जो हाथी जैसे भारी भरकम जानवर को भी अपने पंजों में जकड़ लेती और पलक झपकते आसमान के बुस्तों में ले उड़ती। जब ये पर फैलाती तो सूरज की रोशनी मद्धम पड़ जाती। इसकी चीख से पहाड़ लरज उठते और जब ये किसी बस्ती के ऊपर आती तो बस्तियां उजड़ जाती। यही वो मखलूक थी जिसे लोग अनका के नाम से जानते थे। एक पुरअसरार, ताकतवर और खौफनाक वजूद जिसका जिक्र सदियों पुरानी तफसीरों, दास्तानों और रवायात में मिलता है। और हैरत की बात यह है कि इसका तज़किरा हजरत हंसला अलैहिस्सलाम के जमाने में भी मिलता है। लेकिन सवाल यह है कि ये परिंदा तारीख से अचानक गायब क्यों हो गया और आखिर हजरत हंसला अलैहिस्सलाम ने इसके खिलाफ बद्दुआ क्यों की? नाज़रीन, आज की वीडियो में हम खोलने जा रहे हैं अनका परिंदे के पुरअसरार राज, इसकी ताकत और इसके इंजाम की वो हैरत अंगेज कहानी जिसे सुनकर आप भी कहेंगे कि ये महज कहानी नहीं बल्कि कुदरत का एक जिंदा निशान था। नाज़रीन, सबसे पहले ये जान लीजिए कि इनका कोई आम परिंदा नहीं था। ये एक ऐसी अनोखी मखलूक थी जो पहाड़ के बराबर अंडा देती और जिसकी परवाज आसमान की हदों से भी आगे निकल जाती। इसे इनका इसलिए कहा गया कि इसकी गर्दन में तोप की मानद एक सफेदी थी जो सूरज की रोशनी में चमकती थी। ये परिंदा अमूमन गुरूबे आफ्ताब के वक्त नजर आता जब फिजा पर सुर्खी छा जाती और आसमान पर एक अजीब सी पुरअसरार रोशनी फैल जाती। कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने इनका को तमाम परिंदों से अलग बेमिसाल कुव्वत और हिब्बत अता की थी। इसके परों की लंबाई मीलों में नापी जाती और पंजे इतने ताकतवर थे कि वो पत्थरों को यूं दबा लेता जैसे इंसान मोम को दबाता है। यही है इनका परिंदा। ये महज एक परिंदा, एक अफसानवी मखलूक नहीं बल्कि मुख्तलिफ तहजीबों में इसे कुदरत की निशानी और इबरत का इस्तारा समझा गया। रवायात में आता है कि यह परिंदा जमीन के सबसे बुलंद पहाड़ों पर बसेरा करता और अक्सर बादलों के दरमियान उड़ता दिखाई देता। जब वो आसमानों में परवाज करता तो इसके परों की हवा से नीचे के दरख्त झुक जाते और जमीन पर खौफ की एक लहर दौड़ जाती। अलामा क़ज़ैनी के मुताबिक इनका अपनी जसामत और हलकत के एतबार से तमाम परिंदों में सबसे बड़ा था। इसके अंदर इतनी ताकत और कुव्वत थी कि ये हाथी को अपने पंजों में यूं जकड़ता जैसे चील चूहे को दबोच लेती है। ज़माने कदीम में कहा जाता है कि इनका इंसानों के दरमियान ही रहता था। शुरू में लोग इसे कुदरत का अजूबा समझकर एहतराम करते, मगर जल्द ही वो परिंदा इंसानों के लिए खौफ की अलामत बन गया। ये परिंदा आम जानवरों पर नहीं बल्कि बड़े बड़े दरिंदों पर झपटता। रफ्ता रफ्ता इसका खौफ जमीन के हर जी रूह के दिल में बैठ गया और लोग इसका नाम सुनकर लर्ज उठते। वो अक्सर बस्तियों के करीब आकर मवेशियों और यहाँ तक के इंसानों पर झपट पड़ता। बल्कि एक रोज एक अजीब वाकया पेश आया। रवायात के मुताबिक इनका एक दुल्हन को जेवरात समेत उठाकर आसमान की तरफ ले उड़ा। लोग चीखने लगे लेकिन कोई इसकी बुलंदी तक ना पहुंच सका। ये वो लम्हा था जब कौम ने नबी वक्त हजरत हंसला अलैहिस्सलाम से फरियाद की और हजरत हंसला अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को खबरदार किया कि ये परिंदा अब अल्लाह के गजब की निशानी बन चुका है। उन्होंने फरमाया, जिस मखलूक को रब ने इज्जत दी अगर वो गुरूर में आ जाए तो जिल्लत इसका इंजाम है। लेकिन जब अनका की सरकशी हद से बढ़ गई तो जब वो लोगों को सताने लगा, बच्चों को उठाने लगा और जमीन पर फसाद फैलाने लगा तो हजरत हंसला अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की हुजूर दुआ की कि ये जुल्म अजियत फैलाने वाली मखलूक अब जमीन से हटा दी जाए।
चुनाचे अल्लाह ताला ने अनका को जमीन से दूर एक अलग दुनिया के करीब एक वीरान जजीरे में मुंतकिल कर दिया। ये जजीरा इंसानी कदमों से अनजान था, जिसकी फिजा हर वक्त गर्म, तेज हवा और घने जंगलात से भरी रहती थी। वहाँ हाथी, गैंडे, भैंसे, बैल और कई खौफनाक परिंदे कसरत से पाए जाते थे। इसी मुकाम को अनका का ठिकाना बना दिया गया। जब वो जजीरे की फिजा में प्रवास करता था तो इसके परों से ऐसी गर्ज पैदा होती जैसे आसमान से बिजलियां टूट रही हों या कोई जोरदार तूफान जमीन पर उतर आया हो। ये घन गरज मीलों दूर तक सुनाई देती और अक्सर जानवर खौफ से जमीन पर लेट जाते। कदीम मुफस्सिरीन के मुताबिक अल्लाह ताला ने इसे 1000 बरस की उम्र अता की थी। जब इसकी उम्र 5 साल को पहुंची तो ये अपने जोड़े के साथ मिलाप करता और जब मादा अंडे देने के मरहले में आती पूरा जजीरा लर्ज उठता। कहा जाता है कि इसका अंडा एक पहाड़ के बराबर होता और इसके टूटने के लम्हे ऐसी आवाज आती जैसे जमीन दहक उठी हो। नाजरीन, अनका के बारे में सिर्फ दास्तानें नहीं बल्कि हकीमों की किताबों में भी इसका जिक्र मिलता है। मशहूर हकीम अरतलिस ने अपनी नायाब तसनीफ अल अनूद में लिखा है, मगर बाज इलाकों खसूसन शुमाली अफ्रीका में इस परिंदे के आसार और शिकारियों के तरीके मिले हैं। शिकारी इस परिंदे को आम तरीके से शिकार नहीं कर सकते थे क्योंकि तीर, नेज़े और पत्थरों का इस पर कोई असर नहीं होता था। इसके ऊपर कुदरती तौर पर ऐसी सख्त झिल्ली होती थी जो लोहे की चादर जैसी मजबूत लगती थी। जो ताकतवर बैल अपने आमने सामने बांधकर इनकी पीठ पर भारी पत्थर रखे जाते ताकि वो भाग ना सके। इनके दरमियान एक नायाब खुशबूदार घास समरा बिछाई जाती। ये घास इतनी खुशबूदार होती कि फिजा में इसकी खुशबू मीलों दूर तक चली जाती। कहा जाता है कि अनका को इसकी खुशबू बहुत पसंद थी। उसमें एक खास कशिश होती थी और जब वो इसकी महक महसूस करता था तो आसमान से नीचे उतर आता। फिर शिकारी एक महफूज गड़े में छुप कर बैठ जाते और इनके हाथों में जलती हुई मिशलें और तेज धार नेज़े होते। जैसे ही अनका चिपट कर बैलों पर हमला करता तो इसके पंजे बैलों की जिल्द में उतर जाते। पत्थरों के बोझ की वजह से उनको उठा ना पाता और इस लम्हे शिकारी बाहर निकलकर इसके परों में आग लगा देते। रवायात के मुताबिक जब आग इसके परों को छूती तो ऐसी गूंजती जैसे आसमान में बिजली तड़क रही हो। अनका चीख कर फजा में उठता लेकिन कुछ ही लम्हों में जमीन पर आ गिरता और पूरा इलाका इसके तड़पने से लर्ज उठता। 3 यूनानी फलासफर ने भी अपनी किताब में अनका का जिस्म जानवर जैसा ताकतवर मगर इसकी हड्डियां परिंदों की तरह खोखली बताई हैं, जिसकी बदौलत वो अपनी भारी जिसामत के बावजूद प्रवास कर सकता था। इसके परों का फैलाव इतना था कि बाज मौर्रखीन के मुताबिक वो तकरीबन 16 से 20 गज तक मुहीत होता। यह परिंदों की दुनिया का सबसे बड़ा जानदार था, एक ऐसा वजूद जो इल्म, अफसाना और कुदरत के भेदों का मजमुआ लगता था। बाज मौर्रखीन ने लिखा कि इसकी नस्ल हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान के बाद भी बाकी थी, मगर रफ्ता रफ्ता इंसानों के बढ़ते हुए नुकसानात और नबी वक्त की बददुआ के बाइस ये मखलूक जमीन से बिल्कुल गायब हो गई, यूं जैसे कभी थी ही नहीं। नाजरीन, दिलचस्प बात यह है कि अनका का तस्वर सिर्फ अरब या इस्लामी रियासतों तक महदूद नहीं रहा। हिंदू मजहब में भी एक देवहीकल और ताकतवर परिंदे का जिक्र मिलता है जिसे गरोड़ कहा जाता है। ये परिंदा हिंदू देवता विष्णु की सवारी समझा जाता है और इससे रोशनी, ताकत, वफादारी और बदी के खिलाफ जंग की अलामत माना जाता है। कहा जाता है कि गरोड़ की रफ्तार इतनी तेज है कि जब वो पर मारता है तो हवा की गरज से आवाज पैदा होती है और इसके परों की झलक से सूरज की रोशनी मांद पड़ जाती है। हिंदू रवायात में इसे 4 नागों यानी सांपों का दुश्मन भी कहा गया है और ये भी अकीदा है कि गरोड़ यहाँ से गुजरता है बाद जहरीली मखलूकात भाग भाग जाती हैं। कुछ मुहक्किकीन का कहना है कि गरोड़ और अनका की दास्तानों में हैरान कुन मुमासलत पाई जाती है। दोनों को आसमान की बुलंदियों पर बसेरा करने वाला, रोशनी और आग से जुड़ी मखलूक बताया गया है।
اور دونوں کو طاقت، شان اور عبرت کی علامت سمجھا گیا ہے۔ یہ بات اس حقیقت کو اور مضبوط بیان کرتی ہے کہ مختلف تہذیبوں میں اگرچہ نام بدل جاتے ہیں مگر اللہ تعالیٰ کی قدرت اب تک کی حیرت انگیز نشانیاں ایک ہی طرح سے انسان کے دل کو متاثر کرتی ہیں۔ یہی نہیں، انکا کا تصور ہمیں قدیم یہودی صحیفوں میں بھی جھلکتا دکھائی دیتا ہے۔ وہاں اس پرندے کو زیز کہا گیا ہے، ایک ایسی مخلوق کا راز جسے آسمان اور زمین کے درمیان توازن کا پہرے دار بتایا گیا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب طوفان نوح آیا تو زیس نے اپنے پروں سے زمین کو ڈھانپ لیا اور اپنی جسامت کے باعث پانی کی لہروں کو تھام لیا تاکہ دنیا مکمل تباہ نہ ہو جائے۔ یہودی اسے گناہوں سے پاک اور ابدی مخلوق مانتے ہیں جسے خالق کائنات نے سزا اور فنا سے محفوظ رکھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب باقی تمام جانور نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئے تو زیس نے کہا کہ مجھے جگہ کی ضرورت نہیں، خدا نے مجھے بچانے کا وعدہ خود کیا ہے۔ دنیا کے مختلف تہذیبوں اور قوموں میں انکا جیسے پرندوں کا تصور حیران کن طور پر موجود ہے۔ قدیم مصری تہذیب میں اسے بیمو کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ وہ پرندہ تھا جسے سورج کی روشنی اور نئی زندگی کی علامت سمجھا جاتا تھا۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود اپنی راہ سے دوبارہ جنم لیتا ہے۔ اسی طرح یونانی اساطیر میں یہ فنگرز کہلاتا ہے، ایک ایسا پرندہ جو 1000 سال جینے کے بعد جل کر خاک ہو جاتا ہے اور اسے خاک سے عصر نو زندہ ہو اٹھتا ہے۔ چینی روایات میں اسے نیکی، خوشبختی اور سلطنت کے استحکام کی علامت سمجھا جاتا۔ ناظرین، بعض مفسرین اور علماء نے مقامات حریری کی شرح میں انکا کے متعلق ایک نہایت حیرت انگیز واقعہ بیان کیا ہے کہ اس کے مطابق اہل رس کے علاقے میں ایک پہاڑ تھا جسے مگ کہا جاتا تھا۔ یہ اتنا بلند پہاڑ تھا کہ اس کی چوٹی اکثر بادلوں میں چھپی رہتی تھی اور اس پہاڑ پر بے شمار پرندے اپنے گھونسلے بناتے۔ ان میں ایک دیو ہیکل اور پرہیبت پرندہ انکا بھی رہتا تھا۔ روایت میں تھا کہ جب انکا کا چہرہ انسانی شکل سے مشابہ تھا جبکہ اس کے باقی اعضاء پرندوں جیسے تھے، اور اتنے بڑے اعضاء ہونے کے باوجود بھی یہ فضا میں اڑنے لگتا تو سورج کی روشنی مدھم پڑ جاتی۔ اس کی آنکھوں میں ایسی چمک تھی کہ اندھیرے میں بھی روشنی محسوس ہوتی ہے، اور اس کے جسم پر رنگ ایسے تھے جیسے قوس قزح زمین پر اتر آئی ہو۔ کہا جاتا ہے کہ وہ سال میں صرف ایک بار اس پہاڑ پر آتا اور اپنی خوراک کے لیے پرندوں میں سے چند ایک کو اچانک جھپٹ کر لے جاتا، مگر ایک سال قدرت کا نظام یوں بدلا کہ انکا کو اپنی خوراک نہ مل سکی۔ پرندوں نے اس کے آنے کا وقت جان کر پہاڑ چھوڑ دیا اور دور جا کر گھاٹیوں میں جنگلوں میں چھپ گئے۔ چند دنوں کی بھوک کے بعد اس دیو ہیکل پرندے نے فطری جبلت کے تحت انسانوں کی بستیوں کا رخ کیا، اور پہلے اس نے ایک لڑکی کو اٹھا لیا، پھر کچھ دن بعد ایک لڑکے کو بھی اپنے پنجوں میں دبوچ کر لے گیا۔ پوری آبادی خوف اور دہشت میں مبتلا ہوگی اور لوگ چیخ اٹھے کہ یہ تو عذاب بن کر آیا ہے۔ اس وقت کے نبی حضرت حنظلہ بن صفوان علیہ السلام کو جب یہ خبر ملی تو آپ نے اپنی قوم کو توبہ استغفار کی تلقین کی، مگر جب انکا کا ظلم بڑھ گیا اور وہ انسانی آبادی کے لیے وبال جان بن گیا تو حضرت حنظلہ علیہ السلام نے اس کے خلاف بد دعا فرمائی۔ روایات میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام کی دعا کے اثر سے آسمان سے ایک بجلی کا کاکڑا اترا جو سیدھا انکا پر گرا اور لمحوں میں وہ دیو ہیکل پرندہ خاک کا ڈھیر بن گیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے جلنے کے بعد کئی دن تک آسمان پر دھواں چھائے رہا اور پہاڑ مگ پر اب کوئی بھی پرندہ واپس نہ آیا۔ یوں ایک ایسی مخلوق جس کے قصے صدیوں سے سنائے جا رہے تھے اللہ کے ایک نبی کی بد دعا سے ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بن گئی۔ ناظرین، یہ پہلا موقع نہیں کہ کسی عظیم پرندے کا ذکر سننے کو مل رہا ہو۔ مقدس کی کتاب قرآن مجید میں بھی کئی پرندوں کا ذکر نہایت عبرت اور حکمت کے ساتھ کیا گیا ہے۔ مثال کے طور پر ابابیل وہ پرندے تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے ابرا کی فوج پر مسلط کیا اور جنہوں نے مٹی کے چھوٹے چھوٹے کنکر پھینک کر ایک بڑے لشکر کو تباہ کیا۔
یہ واقعہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اگر اللہ چاہے تو کمزور سے کمزور مخلوق کے ذریعے طاقتور کو ہلاک کر سکتا ہے۔ اس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں ہدہد کا کردار ہمیں یاد دلاتا ہے کہ پرندے بھی اللہ کے حکم سے بات کرتے ہیں، سوچتے ہیں اور اپنی ذمہ داری نبھاتے ہیں۔ اور یہی نہیں، قرآن مجید میں کوے کا ذکر بھی آتا ہے جس نے قابیل کو سکھایا کہ اپنے بھائی کا جسم زمین میں کیسے دفن کرنا ہے۔ یہ سب واقعات ہمیں یہ یاد دلاتے ہیں، ہمیں یہ احساس دلاتے ہیں کہ پرندے صرف قدرت کا حسین منظر نہیں بلکہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہیں۔ دنیا بھر میں آج تقریباً 10,000 سے زائد پرندوں کی اقسام دریافت ہو چکی ہیں، اور ناظرین، حیرت کی بات یہ ہے کہ ہر پرندہ اپنی ساخت، رنگ، پرواز، آواز اور عادت میں ایک دوسرے سے مختلف ہے۔ کچھ پرندے تو ایسے ہیں جنہیں دیکھ کر انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ ناظرین، تمام پرندے چاہے ابابیل ہوں یا ہدہد صرف اللہ کے حکم سے حرکت کرتے ہیں اور اپنی طاقت سے نہ اڑتے ہیں نہ اپنی مرضی سے آتے ہیں، بلکہ اس خالق کائنات کے حکم سے ہی نمودار ہوتے ہیں جو ہر شے پر قادر ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب کسی قوم نے اللہ کی نشانیوں سے منہ موڑا تو اسی مخلوقات میں سے کوئی نہ کوئی ان کے لیے عذاب یا آزمائش بن کر ظاہر ہوا۔ ناظرین، جب حضرت حنظلہ علیہ السلام کی دعا سے وہ عظیم اور ہیبت ناک پرندہ ہلاک ہوا تو اس کی دہشت سے، اس کی مصیبت سے لوگوں کو نجات ملی، جس نے مدتوں تک زمین اور بستیوں اور لوگوں کے دلوں کو خوف میں مبتلا رکھا۔ مگر ناظرین، افسوس ہے کہ جس نبی کی دعا سے انہیں اس مصیبت سے رہائی ملی، اس نبی کے خلاف ہی وہ لوگ بغاوت پر اتر آئے اور ان کے دلوں میں تکبر اور ناشکری نے جگہ بنا لی۔ سمجھنے لگے کہ ان کی ہلاکت محض اتفاق یا ان کی اپنے ہی کمال کی وجہ سے ہوئی ہے۔ انہوں نے اللہ کی نعمت کو بھلا دیا اور اپنے نبی کی عزت کرنے کی بجائے ان کا مذاق اڑانے لگے۔ آخرکار انہوں نے حضرت حنظلہ علیہ السلام کو شہید کر دیا، اور یہ وہ گناہ تھا جس نے ان کی بربادی کی مہر ثبت کی۔ روایات میں آتا ہے کہ اس قوم پر اس زمانے کا ایک بادشاہ حکومت کرتا تھا۔ وہ بظاہر نہایت نرم دل، عادل اور اپنی رعایا سے محبت کرنے والا بادشاہ سمجھا جاتا تھا۔ اس نے طویل عمر پائی اور اپنی حکومت کے دوران لوگوں میں انصاف کی مثالیں قائم کی، مگر جب وہ مر گیا تو قوم پر ایک گہرا صدمہ نازل ہوا۔ انہی لوگوں نے اپنی قدیم رسم و رواج کے مطابق بادشاہ کی جسم پر ایک خاص روغن مل دیا تاکہ اس کی لاش گلنے سڑنے سے محفوظ رہے، کیونکہ ان کا یہ عقیدہ تھا کہ جو شخص ان کے درمیان معزز اور محترم ہو، اس کی لاش کو کبھی بھی مٹی نہیں چھو سکتی۔ گزرتا گیا، مگر بادشاہ کی موت کے بعد سلطنت میں انتشار اور بدامنی پھیل گئی۔ لوگ غم میں ڈوبے ہوئے تھے، اور یہی وہ لمحہ تھا جب شیطان نے ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالنے کا موقع پا لیا۔ شیطان بادشاہ کے مردہ جسم میں داخل ہو گیا اور انہی کی زبان اور لہجے میں بولا، میں مرا نہیں ہوں، میں ہمیشہ زندہ رہوں گا، میں تمہیں آزمانے کے لیے کچھ وقت کے لیے اوجل ہوا تھا، اب تمہارے سامنے ہوں، تمہارا رب ہوں، تمہارا خدا ہوں۔ یہ سن کر قوم حیران رہ گئی۔ لوگوں کے سرداروں نے حکم دیا کہ بادشاہ اور عوام کے درمیان ایک پردہ لگا دیا جائے تاکہ بادشاہ پردے کے پیچھے سے ان سے کلام کرتا رہے۔ چنانچہ مردہ جسم کو پردے کے پیچھے رکھا گیا اور اس کے اندر سے شیطان آواز نکالتا کہ یقین ہے کہ ان کا بادشاہ باقی ہے۔ وہ کہتا ہے، میں نہ کھاتا ہوں، نہ پیتا ہوں، نہ سوتا ہوں، نہ مرتا ہوں، میں تمہارا خدا ہوں۔ یوں رفتہ رفتہ یہ ایک ایسے عقیدے میں داخل ہو گئے۔ کچھ ایمان والے لوگوں نے ان سے کو سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ بات شیطان کی مکاری ہے، لیکن قوم کے سرداروں نے انہیں جھڑک دیا اور ان کے درمیان شیطان کا جال مکمل طور پر پھیل چکا تھا اور قوم شرک اور بت پرستی میں مبتلا ہو گئی۔ جب ان کی گمراہی حد سے بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح کے لیے اپنے ایک نبی بھیجے، حضرت حنظلہ بن صفوان علیہ السلام۔ یہ نبی اللہ کے نیک بندے اور سچے رہنما تھے۔
जिन पर ख्वाब में वही नाजिल होती थी, और आपने आकर कौम को समझाया ये बादशाह मर चुका है, इसके जिस्म में रूह नहीं। ये जो तुम सुन रहे हो ये शैतान की आवाज है। अल्लाह किसी मखलूक की सूरत में जाहिर नहीं होता, बस तुम इस मुर्दा बादशाह को अपना माबूद ना बनाओ। लेकिन कौम ने नबी की बात सुनने की बजाय इनसे दुश्मनी मोल ले ली। वो नबी की नसीहतों पर हंसते और इनका मजाक उड़ाते और इन पर जुल्म करने लगे। यहाँ तक कि एक दिन उन्होंने एक गहरा कुआं खोदा और अल्लाह के नबी को इसमें फेंक कर शहीद कर दिया। ये जुल्म इस कौम की नाफरमानी की इंतहा थी। फिर अल्लाह का कहर नाजिल हुआ। रात को जब सब लोग खा पी कर इत्मीनान से सो गए, सुबह जागे तो इनका कुआं जो पानी का वाहिद जरिया था पूरी तरह खुश्क हो चुका था। प्यास से बिलखते मर्द, औरतें और बच्चे एक एक करके मरने लगे। इनके मवेशी, बागात सब कुछ खत्म हो गया। वो जो सब्जो शदाब शहर, गांव, बस्तियां जो कभी खुशहाल थी अब वीरान बस्तियां बन गईं। बा इंसानों की जगह दरिंदे बसने लगे और इनके बागात खारदार झाड़ियों में बदल गए। यूं एक नाफरमान कौम जो शैतान के बहकावे में आकर अपने नबी को कत्ल कर चुकी थी, अल्लाह के अजाब से हमेशा के लिए मिटा दी गई। कुरान मजीद में इसका जिक्र 2 मकामात पर आया है। सूरत अल फुरकान आयत नंबर 38 और सूरत काफ आयत नंबर 12 में कौम रस यानी कि इस कुएं को कहा जाता है जो पत्थरों से मढ़ा हुआ। रवायत के मुताबिक ये वही कुआं था जिसके किनारे पर ये कौम आबाद थी और इसी में उन्होंने अपने नबी को डालकर शहीद किया। अल्लाह ताला ने इनकी तरफ हजरत हंजला बिन सफवान अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा था कि वो इन्हें तौहीद और शुक्र गुजारी की राह दिखाए। लेकिन कौमे रस ने इन पर ईमान लाने से इनकार किया और इनके बाद दुआ को फरामोश कर दिया। लेकिन कौमे रस ने इन पर ईमान लाने से इनकार किया और इनकी बददुआ को उन्होंने फरामोश कर दिया, जिसके सबब अनका जैसा खौफनाक परिंदा सफाई जमीन से मिट गया। नाज़रीन, तारीख बताती है कि रस अरब के 2 इलाकों में मारूफ था, एक नजद और दूसरा शुमाली हजाज के करीब। ये एक जरखेज वादी थी जिसमें एक अजीम कुआं था जिससे इनके बागात, खेत और मवेशी सब सैराब होते थे। लेकिन जब इन्हीं जालिम लोगों ने अपने नबी को इस कुएं में फेंक दिया तो वो कुआं जो इनकी जिंदगी का सहारा था इनकी खलाकत का सबब बना। चश्मे खुश्क हो गए, आसमान ने बारिश करना बंद कर दिया। यूं असहाबे रस का इंजाम कुछ यूं हुआ कि जिन्होंने अल्लाह के नबियों को झुटलाया और नाशुक्री की और वो हमेशा के लिए इबरत की दास्तान बन गए। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अज़ाबे रस का जिक्र फरमा कर इंसान को खबरदार किया है कि वो कहीं भी अपने रसूलों की नाफरमानी करके इन्हीं की तरह हलाकत के कड़े में ना गिर जाए। माजी की हर कौम जिसने अल्लाह के अहकाम और इसके रसूलों की बातों को जुटलाया आखिरकार अज़ाबे इलाही का निशाना बने। सब कुछ दरअसल इबरत की निशानियां हैं उनके लिए जो गुरूर और फिक्र करते हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि हमको अल्लाह और उसके आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे फरमाबरदार बने, उनके उस्वे हसना को अपनी जिंदगी का रहनुमा बनाए ताकि हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हों। अल्लाह ताला हम सब के दिलों में ईमान पैदा फरमाए और हमें अपनी रहमतों के साए में महफूज रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। आप अपने और मेरे चैनल नूरे राब्ता को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा ताकि दूसरों तक भी हमारी मालूमाती वीडियो पहुंचते रहें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, फी अमानिल्लाह।